अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है साबिक सदर परवेज मुशर्रफ का तो इंतकाल हो चुका है और उनकी मैयत को पाकिस्तान लाने के लिए इंतजामात भी किए जा रहे हैं। खुसूसी तैयारा भी तैयार है जो कल दुबई रवाना होगा। लेकिन जस्टिस वकार सेठ का दिया गया फैसला कि अगर सजा से पहले परवेज मुशर्रफ साहब का इंतकाल हो जाए तो उनकी डेड बॉडी को घसीट कर लाया जाए और उनकी लाश को 3 दिन तक डी चौक पर लटका दिया जाए, उस फैसले का क्या होगा। जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ नून लीग अब हरकत में आ चुकी है और उनके तमाम वो काले जो करतूत थे जिन पर पहले पीटीआई बात करती थी, अब नून लीग ने भी खुलकर वो तमाम राज उगलना शुरू कर दिए हैं। मियां अली अशफाक ने तो चंद दिन पहले लाहौर की मुकामी अदालत में ये भी कह दिया था, वो कहते मैं वसूख से कहता हूं ये हुकूमत जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा भी चलाएगी। क्वेटा के अंदर धमाका हुआ है, पीएसएल का मैच हो रहा है, मैच रोक दिया गया है और पीएसएल भी खतरे में है जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर धमाके हो रहे हैं। सबसे पहले परवेज मुशर्रफ साहब की बात करते हैं कि इस वक्त जब उनकी वफात की खबर आ चुकी है और वो काफ़ी अरसे से बीमार थे, पहले कुछ फेक खबरें भी चलती थी हर 2-4 महीने के बाद कि परवेज मुशर्रफ साहब का इंतकाल हो चुका है, तो उस वक्त भी तनकीद भी होती थी और बहुत सारे लोग तारीफ भी करते थे। आज जब परवेज मुशर्रफ साहब का इंतकाल हो चुका है तो बेशुमार लोग जो चाहे वज़ीर आज़म हैं, सदर हैं, सियासतदान हैं, वो मुशर्रफ साहब की जो है वो तारीफ़ कर रहे हैं कि अच्छे वो फौजी डिक्टेटर थे या अच्छे आर्मी चीफ थे या अच्छे सदर थे। कुछ लोग जो हैं वो खुश भी हैं और तनकीद भी कर रहे हैं कि परवेज मुशर्रफ साहब ने अमेरिका को बेसिस दी, 80,000 जानों का नुकसान किया। 2007 के अंदर आइन को पहले मुअत्तल था लेकिन एमरजेंसी नाफिज कर दी, जजेस को माजूल कर दिया। कारगिल जंग के वो मरकजी किरदार थे जिसमें पाकिस्तान को नाकामी हुई। फिर 12 अक्टूबर को उन्होंने उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा और उसके बाद बावर्दी सदर बन गए। तो ये जितने भी लोग जमहूरियत पर यकीन रखने वाले हैं वो परवेज मुशर्रफ साहब के इन इक़दामात को पसंद नहीं करते और वो मुशर्रफ साहब पर खुलकर तनकीद करते हैं। लेकिन 19 दिसंबर 2019 को पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वकार सेठ साहब ने एक फैसला दिया था और उस पर बड़ी तनकीद हुई थी। उन्होंने कहा था क्योंकि पाकिस्तान में पहली दफा किसी शख्स पर आर्टिकल 6 का मुकदमा चला है, ट्रायल हुआ है, मुशर्रफ साहब को बुलाया गया है लेकिन वो पेश नहीं हुए और पहली दफा आर्टिकल 6 यानी मुल्क से गद्दारी उसकी सजा दी जा रही है। तो परवेज मुशर्रफ की सजा ये है, एक तो आर्टिकल 6 की सीधी सीधी सजा एक सजाए मौत, लेकिन अगर मौत से पहले ही यानी सजा से पहले ही मौत वाक़या हो जाती है तो फिर उनकी लाश को घसीट कर लाया जाए और 3 दिन तक लटकाया जाए। अब वो फैसला तो अपनी जगह पे मौजूद है, हालांकि 2 जजेस ने वहां उस फैसले से इख्तलाफ भी किया था। तो इस वक्त एक बड़ा सवाल उठ रहा है कि उस फैसले का क्या होगा, क्योंकि नवाज शरीफ साहब पहले से ऐलान कर चुके हैं कि मैं मुशर्रफ साहब को माफ़ करता हूं, मैं सारा मामला अल्लाह पर छोड़ता हूं और हुकूमत ने भी जो है वो मुशर्रफ साहब को वापस लाने के लिए इंतजामात करना शुरू कर दिए हैं। कल नूर खान एयरबेस से खसूसी तैयारा यूएई जाएगा जहां से उनकी मैयत पाकिस्तान लाई जाएगी और पाकिस्तान में उनको दफन किया जाएगा। बहुत कुछ हुआ परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में, उस दौर के सहाफ़ियों के साथ क्या हुआ, उस दौर के जो आवाज़ उठाने वाले थे उनके साथ क्या हुआ। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का बड़ा नाम लिया जाता है कि किस तरह अमरीकी खुल्लम खुल्ला पाकिस्तानी फौजी बेसिस को ऑपरेट करते रहे और 9/11 के बाद जिस तरह से पाकिस्तान ने अमेरिका के सामने सरेंडर कर दिया था कि ठीक है हम आपकी जंग में आपके साथ हैं। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के अंदर माशी सूरत हाल आज जैसी नहीं थी, आज से 1000 दफा बेहतर थी। उसके बावजूद पाकिस्तान के अंदर मीडिया को आज से ज्यादा आजादी थी, आज से ज्यादा जो है वो प्राइवेट टीवी चैनल्स बन रहे थे। तो लिहाजा आज जब हम समझते हैं कि मुल्क के अंदर जमहूरियत है और 1 साल पहले तक भी यानी जो कुछ इस मुल्क के अंदर हो रहा है, चाहे वो बाजवा साहब का दौर हो चाहे वो मौजूदा दौर हो, जिस तरह से सिर्फ लफ्ज बोलने पर गिरफ्तारियां हो रही हैं,
جس طرح سے صرف آواز اٹھانے پر آپ کو ننگا کیا جاتا ہے، آپ کو دھکے دیے جاتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ بے شک ہم نے اس دور کو کوئی زیادہ وٹنس نہیں کیا کہ پرویز مشرف صاحب کا، لیکن اس کے باوجود جو آج اس ملک کے اندر ہو رہا ہے شاید پرویز مشرف کے اندر ایسا نہیں تھا۔ بے شک امریکہ جنگ لگی ہوئی تھی، پاکستان کے اندر ہلاکتیں ہو رہی تھی، لیکن اس کے باوجود پاکستان کے اندر اتنی جو آج ایک مارشل لا ہے، جو آج ڈکٹیٹرشپ ہے، اور اس وقت تو ایک اعلانیہ ڈکٹیٹرشپ تھی، ایک اعلانیہ باوردی صدر تھا، ایک آئین معطل تھا، ایمرجنسی تھی، لیکن وہاں پر پھر بھی آواز اٹھانے پر انصاف ملتا تھا۔ وہاں جب لانگ مارچ ہوتا تھا تو مطالبات تسلیم ہو جاتے تھے، اور اس طرح کی افراتفری نہیں تھی۔ تو لہٰذا پرویز مشرف صاحب کو اسی لیے لوگ کچھ اچھے لفظوں میں بھی یاد کر رہے ہیں اور کچھ ظاہر تنقید کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جسٹس وقار سیٹھ کے دیے گئے فیصلے کا اور آرٹیکل 6 کا کیا ہوگا، یعنی کیا وہ غدار تھے یا محب وطن تھے۔ خیر اس باتوں کو چھوڑیں، آپ جی جنرل باجوہ پر بڑی تنقید ہو رہی ہے، اور تنقید تو کیا، تنقید تو سارے ہی ان پہ کر رہے ہیں، یعنی پرویز مشرف صاحب کے بعد یہ کوئی دوسری شخصیت ہوں گے جن پر اتنی زیادہ ہو رہی ہے۔ طلال چودھری، اس سے پہلے رانا ثناء اللہ، اس سے پہلے میاں جاوید لطیف، اس سے پہلے مریم نواز کہہ چکی ہیں کہ ہمارا اقتدار تو 28 نومبر کے بعد آیا ہے، اس سے پہلے تو اسٹیبلشمنٹ ملک چلا رہی تھی۔ یعنی اس کا مطلب یہ کہ اسٹیبلشمنٹ ہی پھر ان کو لے کر بھی آئے، کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں تھی۔ طلال چودھری کہتے ہیں 28 نومبر سے پہلے اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل نہیں تھی، جنرل باجوہ اور جنرل فیض عمران خان کے ساتھ تھے اور سہولت کاری کر رہے تھے کہ تم بندے لے کر سڑکوں پہ آؤ، اور ہمیں ہر ہفتے بعد کہا جاتا تھا کہ آپ کو حکومت چھوڑنی پڑے گی، ہمیں الیکشن کی طرف جانا پڑے گا، اور پھر اگلے ہفتے جب ہم ذہن بنا رہے ہوتے تھے کہ چلیں ہم اسمبلیاں توڑ دیتے ہیں یا الیکشن کی طرف جاتے ہیں، تو پھر ہمیں پیغام دیا جاتا تھا کہ آپ تگڑے ہو جائیں، آپ مضبوطی سے کھڑے رہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو مسلسل ایک عجیب و غریب صورتحال تھی، تو لہٰذا اب ایک باقاعدہ مہم جو ہے وہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے خلاف شروع ہو چکی ہے، اور جیسے عدالت کے اندر میاں علی اشفاق نے ظاہر کسی انفارمیشن کی بیس پہ کہا ہوگا، جب اینکر عمران ریاض کو گرفتار کیا گیا تھا اور ان کی ہیئرنگ ہو رہی تھی، انہوں نے کہا کہ باجوہ کے خلاف، یہ باجوہ کی توہین کا مقدمہ ہے نا عمران ریاض خان پر، تو انہوں نے کہا یہ حکومت خود جو ہے وہ بہت جلد جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے خلاف غداری کا مقدمہ چلائے گی۔ تو اس کے علاوہ جناب کوئٹہ کے اندر دھماکہ ہوا ہے، اور یہ بڑا افسوسناک دھماکہ ہے کہ ملک کے اندر ایک عجیب افراتفری ہے، پشاور کے اندر دھماکہ ہو گیا، اور ہر طرف کبھی سوابی کے اندر دہشت گرد پکڑے جاتے ہیں، اور پاکستان کے اندر اب تو پی ایس ایل بھی شروع ہو چکا ہے۔ آج بھی ایک نمائشی میچ تھا پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز میں۔ اب ایک اور سوال بھی اٹھ رہا ہے کہ ملک کے اندر پی ایس ایل تو ہو سکتا ہے لیکن الیکشن نہیں ہو سکتے۔ پی ایس ایل کا انعقاد ہو سکتا ہے کیونکہ وہ بہت ضروری ہے، ہر سال ہوتا ہے، تو لہٰذا وہ روایت ٹوٹ جائے گی، لیکن الیکشن 90 دن کے اندر نہ ہو، آئین ٹوٹ جائے، وہ کسی کو پرواہ نہیں ہے۔ یعنی آئین ٹوٹ جائے، ملک کا بیڑا گرک ہو جائے، وہ نہیں ہو سکتے کیونکہ دہشت گردی ہے، لیکن پی ایس ایل ہو سکتا ہے۔ لیکن اب پی ایس ایل بھی خطرے میں ہے کیونکہ کوئٹہ موسیٰ چیک پوسٹ یہ قریبی بنتی ہے جہاں پہ میچ ہو رہا تھا کوئٹہ کے اندر، وہاں سے قریبی یہ فوجی چھونی ہے، اور فوجی چھونی کے ساتھ یہ موسیٰ چیک پوسٹ ہے، وہاں پہ جناب حملہ ہوا ہے۔ اب تک کی جو اطلاعات ہیں 5 لوگ زخمی ہو گئے ہیں، اور یہ ایف سی کی چیک پوسٹ تھی جہاں پر زوردار دھماکہ ہوا ہے۔ تو اب پی ایس ایل بھی خطرے میں لگتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔